हदी या नबी आबादी फरमा गए ये हादी या नबी आबादी फरमा गए ये हादी या नबी आबादी फरमा गए ये हादी या नबी आबादी हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे इंशाअल्लाह कौन करेगा इंशाअल्लाह अब बोल के बताओ हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे इंशाअल्लाह कहो हाथ उठा हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे हम खत्म जो करेगा वो हाथ को लहरा के बता दे हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे कोई नहीं है मुस्तफा के बाद नबी कोई नहीं है खुदा के वास्ते एक हाथ भी नीचे ना हो तो ना हाथ उठा के बोल दो कोई नहीं है मुस्तफा के बाद नबी कोई नहीं है कोई नहीं है मुस्तफा के बाद नबी कोई नहीं है इस बात का प्रचार अगर जुर्म बना दो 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 ये जुर्म तो सूली पे भी हर बार करेंगे इंशाअल्लाह पूरा पिंडा बोले हाथ उठा के इंशाअल्लाह पढ़ता हूँ इस बात का प्रचार अगर जुर्म बना दो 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 ये जुर्म तसूली में भी हर बार करेंगे ताजदार खत्म नबूवत सुन्नी मां ये जुर्म तसूली में भी हर बार करेंगे क्यों करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे बोलो कोई नहीं ऐसे नहीं लहरा कर कोई नहीं यार सबके हाथ उठे कोई नहीं है मुस्तफा के बाद नबी कोई नहीं है बोलो कोई नहीं है मुस्तफा के बाद नबी कोई नहीं है सरकार के दुश्मन पे जो सीधे की थी पहला वार इसने किया अल्लाह अकबर सरकार के दुश्मन पे जो सीधे की थी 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 हम कुफ्र पे फिर वैसे ही यलगार करेंगे हाथ उठा के कहे सुन्नी इंशाअल्लाह हम कुफ्र पे फिर वैसे ही यलगार करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे हम खत्म यूं हाथों को झंडियां बना लो हम खत्म नबूवत कहीं प्रचार करेंगे हम खत्म नबूवत कहीं प्रचार करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे महशर में शफाअत मेरे सरकार करेंगे नामों से रिसालत के लिए जान जो हारे
سبحان اللہ ناموس رسالت عزت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیارے بزرگوں دوستو دینی مجلس میں جان جو مارے ناموس رسالت کے لیے جان جو مارے یہ جان جو مارے ناموس رسالت کے لیے جان جو مارے ناموس رسالت کے لیے جان جو مارے ناموس رسالت کے لیے جان جو مارے وہ خلد میں سرکار کا دیدار کریں گے کون کرے گا وہ ہاتھ اٹھا کے بتائیں وہ خلد میں سرکار کا دیدار کریں گے وہ خلد میں سرکار کا دیدار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے ہم ختم نبوت کا ہی پرچار کریں گے ہم ختم نبوت کا ہی پرچار نہیں ہے ہاتھوں کو پرچم بنا کے بتاؤ کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں ہے بولو کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں ہے اس سمت ہی اللہ کی رحمت بھی چلے گی خطیب یورپ ایشیا صرف خطیب یورپ و ایشیا نہیں رہے مالک حضرت فقیر محمد مولانا عبدالحنان صدیقی صاحب دامت برکات عالیہ تشریف لا چکے ہیں حضرت میرے ساتھ رحمت بھی چلے گی اس سمت ہی اللہ کی رحمت بھی چلے گی اس سمت ہی اللہ کی رحمت بھی چلے گی جس سمت حضور آپ وہ رخسار کریں گے ایسے دونوں ہاتھ اٹھا کے جس سمت حضور آپ وہ رخسار کریں گے جس سمت حضور آپ وہ رخسار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے ہم ختم نبوت وہی پرچار کریں گے محشر میں شفاعت